Dear students, Assalamu alaikum. As you know, yesterday we had uh, recited this poem. I had given you the introduction of this poem to Blossom, written by Robert Herrick. And today we'll try to comprehend this. We'll try to explain it. Uh, let's get started. Now, the poet in first stanza, what does he say in first stanza? Fair pledges of a fruitful tree, why do ye fall so fast? Your date is not so past, but you may stay at here a while to blush and gently smile and go at last. So यहाँ हम देखते हैं कि शायर जो है वो मुखातिब होकर he talks to a fruitful tree. What does he say? In first line we see fair pledges of a fruitful tree. Pledge का जो है हम कहते हैं ना, कश्मीरी में हम कहते हैं अश्वा कसम कुंजा या का प्रॉमिस करा, दैट्स कॉल्ड प्लेज. तो फेयर प्लेजेस ऑफ ए फ्रूटफुल ट्री का मतलब यह है कि जब एक दरख्त में, एक फलदार दरख्त जो होता है, तो स्प्रिंग में या किसी और सीज़न में उनमें पहले फूल निकलते हैं. तो ये फूल जो होते हैं ये प्रॉमिस होता है, कीपिंग द फ्यूचर इन माइंड, कि दैट आज इसके फूल खिल गए तो आने वाले दिनों में इससे ज़रूरी है कि एक प्रॉमिस है कि इससे फ्रूट्स निकलेंगे. वी सी कि स्प्रिंग में यहाँ कश्मीर में तो वो फुल ब्लूम में होते हैं, वो चाहे एप्पल के पेड़ हो या किसी और फ्रूट के, तो उनमें पहले वो शगुफ़े निकलते हैं, वो ब्लॉसम निकलते हैं, तो फिर उसके बाद वो दे विथर अवे एंड उसके बाद उनमें जो फूलों का खिलना है इज इटसेल्फ ए प्रॉमिस. तो इसी तरह से शायर इससे कहता है, एक फ्रूटफुल ट्री से मुखातिब होकर कहता है कि फेयर प्लेजेस ऑफ ए फ्रूटफुल ट्री, वाई डू ये फॉल सो. ये का मतलब है, शायर यूज़ करते थे पहले ये दाव एक्स्ट्रा ऐसे वर्ड्स, ये का मतलब है यू, फॉल सो फास्ट. इनको कहता है कि अभी अभी तो तुम खिले हो, अभी अभी तो तुम वजूद में आए हो, खिले हो, तो इतनी जल्दी से तुम गिर क्यों जाते हो? वाई डू यू फॉल सो फास्ट, अभी क्या जल्दी है आपको? योर डेट इज़ नॉट सो पास्ट, यानी आपको यहाँ आपको खिले हुए ज़्यादा टाइम नहीं हो, आपकी उम्र उतनी ज़्यादा नहीं है. योर डेट इज़ नॉट सो पास्ट मीन्स पुराना, आप उतने पुराने तो हो नहीं हो, अभी अभी तो खिले हो. बट यू मे स्टे येट हियर ए वाइल, अभी रुको, अभी आपको क्या जल्दी है, क्यों इतनी जल्दी से तुम मुरझा जाते हो? तो अभी रुको, अभी हमें लुत्फ़ उठाने दो, अभी अपना मज़ा भी ले लो, दुनिया में आए हो, अच्छी तरह से खिलो. टू ब्लश एंड जेंटली स्माइल, हाँ, जो मैंने कहा कि अच्छी तरह से चमको, अच्छी तरह से खिलो, तो अभी जल्दी क्या है? तो you have bloomed recently and you are falling so fast, so you should stay for some time to blush and smile and go at last. आखिरकार तो जाना है, ये तो नेचर्स ला है, कोई चीज़ रहने वाली नहीं, तो फिर जाओ, लेकिन अभी थोड़ी देर रुको. What were you born to be? ये देखिए, यहाँ ये का मतलब है यू. तो फिर किस लिए तुम पैदा हो? अगर आपको 2 दिन में या 1 दिन में या कुछ ही समय में या घंटे में या 2 घंटे में, क्योंकि उन फूलों की उम्र बहुत कम होती है, क्योंकि उसके बाद फ्रूट्स निकलने होते हैं, तो क्या तुम पैदा हुए थे बॉर्न एन आवर और हाफ डिलाइट? डिलाइट का मतलब होता है खुशी, बस 1-2 घंटे की या 1 या आधे घंटे की खुशी के लिए तुम दुनिया में आए हो, पैदा हुए, क्या है ये? एंड सो टू बिड गुड नाइट, बस चले जाना, गुड नाइट, शब खैर. गुड नाइट का मतलब है चले जाना, अलविदा कहना. तो क्या आप इसी 1 घंटे पल 2 पल के लिए आए थे? टू वाज पिटी नेचर्स ब्रॉट ही फोर्थ. ट्वास है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ इट वाज. पिटी मीन्स, ये तो बिल्कुल गलत बात है, ये तो बुरी बात है कि नेचर ब्रॉट यू द फोर्थ. इस फोर्थ मीन्स आगे दुनिया में लाया आपको, तो ये तो बहुत बदकिस्मती की बात है. merely to show your worth, just show that we are worth something, we mesmerize people, we bloom, we give a beautiful look to this world and lose you quite, और उसके बाद चले जाना, उसके बाद अलविदा कहना. ये तो एक इस पर मुझे तरस आ रहा है. but you are lovely leaves where we may read how soon things have their end, though never so brave. हाँ, अब शायर अपने आप को तसल्ली देता है और अब रियलिटी जानने की कोशिश करता है. तो कहता है कि हम अपनी बुक्स में
اگر ہم ان کو کمپیئر کرتا ہے، ان بلومس کو کمپیئر کرتا ہے ایک بک کے پیجز کے ساتھ، لیوز کے ساتھ، تو وہاں ہم پڑھ سکتے ہیں، وہاں ہم ایک ورق کے بعد دوسرا ورق موڑ سکتے ہیں، تو اس کے بعد ہم ان میں ساری کہانی پڑھ سکتے ہیں، سارا کچھ پڑھتے ہیں، زندگی کے اصول پڑھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے کوئی چیز دنیا میں آتی ہے اور آخرکار تو اس کا اینڈ ہوتا ہے، کوئی چیز دنیا میں رہنے والی نہیں ہے. Their end though never so brave and after they have shown their pride. تو دنیا میں جو چیز آتی ہے اپنا مائٹ دکھاتے ہیں، اپنا پرائڈ دکھاتے ہیں، چاہے کوئی انسان کتنا بھی بریو کیوں نہ ہو، چاہے کوئی انسان کتنا بھی پاورفل کیوں نہ ہو، کتنا ویلدی کیوں نہ ہو، کتنی شہرت کیوں نہ ہو کسی کے پاس، کتنی اقتدار کیوں نہ ہو، تو کچھ وقت کے لیے وہ اس دنیا میں اپنا غرور گھمنڈ دکھاتا ہے. لائک یو اے وائل دے گلائڈ، جیسا کہ تم، اب یہ پھر اس بلوس اس کے ساتھ بڑھ کے ساتھ کرتا ہے کمپیئر، کہ جیسے ابھی تم تھے، ابھی تم چمک رہے تھے، ابھی تم فل بلوم میں تھے، لیکن گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد یا 2 دن کے بعد تم مرجھا گئے. اسی طرح سے دنیا کی ہر چیز دے گلائڈ انٹو دا گریو، ہر کوئی چیز دنیا میں جو انسان ہے جن کے پاس اتنی طاقت ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن کچھ دیر دنیا میں رہنے کے بعد دے گلائڈ انٹو دا گریو، آخرکار سب کو گریو میں جانا ہے. گریو کا مطلب ہے اینڈ، ہر چیز کا کوئی نہ کوئی، انسان جب مرتے ہیں تو گریو میں چلے جاتے ہیں، اسی طرح پھول مرجھا جاتے ہیں، دنیا کی کوئی بھی چیز پائیدار نہیں ہے. تو اس لیے ہمیں اس سے ایک سبق سیکھنا چاہیے کہ دنیا کی کوئی چیز پر، کسی بھی چیز پر غرور اور گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ دنیا جو ہے بذات خود ایک عارضی چیز ہے، تو آخرکار سب کو مٹ جانا ہے، ہر چیز فانی ہے، یہاں کسی کو نہیں رہنا ہے، چاہے کتنا بھی طاقتور کوئی کیوں نہ ہو. تو بس اس کو یاد رکھنا ہے کہ گھمنڈ اور غرور کوئی چیز ہی نہیں ہے. یہ تو بالکل ایک غلط بات ہے، انسان میں یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے. تو انسان کو یہ ہمیشہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ایوری تھنگ ہیز این اینڈ، کوئی چیز یہاں ہمیشہ قائم رہنے والی نہیں ہے. اور یہ تو ہمیں اس مثال کے ذریعے، اس پوئم کے ذریعے میں اس کا جو سینٹرل آئیڈیا یہی ہے کہ ایوری تھنگ از ڈیسٹائنڈ ٹو پیرش، یعنی ہر چیز کے مقدر میں ختم ہونا ہے. آپ دیکھیے کہ کتنے بادشاہ آ گئے، کتنے عظیم لوگ آ گئے، کتنی یہ مطلب ترقی دنیا نے کی، یا کتنی چیز، لیکن الٹیمیٹلی یہاں کچھ رہنے والی چیز نہیں ہے. تو یہی اس لیسن، اس پوئم کا یہ ہے مقصد و مدعا. تو انشاء اللہ تعالی ہم کل اس کا آخری اس سیشن میں ہم اس کی وہ ایکسرسائز بھی کریں گے. تو آج کے لیے دیٹس انف. تھینک یو.